बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहते हैं ना कि जो दूसरों के लिए गड्ढे खोदता है वो ख़ुद उसमें जाकर गिर जाता है। यही हाल अमेरिका का है, जिसकी अपनी इस टाइम जो मईशत है वो दिवालिया होने के करीब है। और वो कैसे करीब है वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन मैं आपको मेन फैक्टर ये बताता चलूँ कि अमेरिका जो है वो कभी दूसरों की जंगों में कूदता है, कभी इराक़ की जंग में कूदता है, कभी ईरान को कहता है कि तुम एटमी हथियार ना बनाओ, कभी पाकिस्तान को आंखें दिखाता है। और इसी तरह अमेरिका जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर भी मुदाखलत करता रहा। अभी जाके इखला हुआ, यानी मतलब दूसरे मुल्कों में घुस के वहाँ पे जंगें करना इसका काम है। और यही फैक्टर है इसके दिवालिया होने का कि इसने अपने दिफा की मद में जो है वो अन्ना पैसा लगाया और अफ़गानिस्तान के अंदर भी अन्ना पैसा झोंका, जिसकी वजह से और एक तो 2008 और 9 के अंदर इक़्तिसादी बहरान भी आया, जिसकी वजह से अमेरिका जो है वो संभल नहीं पाया, अपनी मईशत को संभाल नहीं पाया। तो मैं इस पर मज़ीद बात करता हूँ, लेकिन बात यह है कि अब ये रजीम चेंज जो किया अमेरिका ने, एक साजिश की और एक ऐसी हुकूमत बिठा दी जो इस मुल्क को भी, पाकिस्तान को भी डिफ़ॉल्ट के करीब पहुँचाने में अपना किरदार अदा कर रही है। और ये डॉलर्स ही हैं जिसकी वजह से हमारा मुल्क जो है वो दिवालिया होने के करीब है। लेकिन मज़े की बात देखिए कि अमेरिका भी ख़ुद दिवालिया होने के करीब, और अगर वो एक दिन के लिए भी डिफ़ॉल्ट कर जाता है तो जो माहिर माशियत हैं, जो मईशत को समझते हैं, वो कहते हैं कि फिर ये जो डॉलर्स हैं, जो दुनिया भर में तजारत होती है, लेन देन का मामला डॉलर से होता है, तो डॉलर्स निकाल देंगे बहुत से मुल्क इसमें, तो उसकी जो मईशत पर जो ग्रिप है अमेरिका की वो टूट जाएगी, कमज़ोर हो जाएगी। तो लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ कि इस टाइम तो मरीम नवाज़ भी आ रही हैं और यानी मतलब सियासत के अंदर आ रही हैं, दोबारा से इन हो रही हैं, पाकिस्तान तो वो आ चुकी हैं। तो उनके आने के करिश्मे देखिए कि 35 रुपये जो है वो पेट्रोल बढ़ गया। पहले नवाज शरीफ साहब जो थे वो 5 रुपये या 10 रुपये पेट्रोल बढ़ाने पर मुफ्ती साहब पे बरहम हो गए थे और उठकर चले गए थे, इजलास की सदारत छोड़ दी थी। और अब 35 रुपये पे जो है ना वो सत्तू पीकर सोए हुए थे और उन्होंने इसको अप्रिशिएट किया। ठीक है, इसका तो ये मतलब होता है कि आप बहुत सारे ड्रामे टकोसले, सबको पता है कि इतना हमदर्द नवाज शरीफ साहब होते तो वो पाकिस्तान में होते, लेकिन सिर्फ डोंग है। वो कहते हैं कि अब लोग फिर पागल बन जाएंगे, 90 की हसरत से बाहर ही नहीं आ रही है। तो खैर, अब मरीम नवाज़ के करिश्मे देखिए कि 35 रुपये इजाफा हो गया, वो आई वापस। तो अब देखें पार्टी में मज़ीद टूट फूट सामने आ रही है। शाहिद खान अब्बासी जो है वो सीनियर नायब सदारत उन्होंने छोड़ दी है और वो कहते हैं कि मैं जो है ना डिक्टेशन नहीं लूँगा। मतलब उन्होंने ट्रेंड कह दिया, उन्होंने कहा जी मिफ्ता साहब के साथ ज़्यादती हुई है, मिफ्ता साहब के साथ जो बदज़ुबानी की गई, उनको जोकर कहा गया, तो उसके बाद जो है इसको बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया। पार्टी के अंदर इख्तलाफात खुलकर सामने आ रहे हैं और इस्तीफ़ा दे दिया। अब नून लीग के ही जो सेनेटर हैं मुशाहिद हुसैन सैयद, वो क्या कह रहे हैं पहले आप वो सुन लें, फिर इस पर मैं मज़ीद बात करता हूँ। और ये जो है इक़्तिदार की कशमकश, चाहे हिज़्ब इख्तिलाफ हो या हिज़्ब इक़्तिदार हो, इसमें मैं पार्टी की बात नहीं कर रहा। वी आर टॉकिंग ऑफ पाकिस्तान, इज द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान टुडे, नॉट अबाउट एनी गवर्नमेंट। गवर्नमेंट तो आनी जानी चाहिए, ये वैसे भी लूरी लंगड़ी गवर्नमेंट है बेचारी, इट्स जस्ट मडलिंग थ्रू, रोज गालियां पड़ी हैं, जूते पड़ रहे हैं, क्या रह गया इस गवर्नमेंट का संभालने का। मेरा तो ख्याल इससे बेहतर है कि अनाउंस करें इलेक्शन और आगे जाएं। तो सुना आपने क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं कि ये हुकूमत ही लूरी लंगड़ी है, अपनी हुकूमत के कह रहे हैं, जूते पाड़े हैं रोज़, इसको मुश्किल हो रही है, लेकिन ये हुकूमत छोड़ने का नाम नहीं ले रहे। हल ही ये एक इलेक्शन करा दें। यानी मतलब मईशत का इतना बुरा हशर कर छोड़ा है इन लोगों ने और मुल्क को दिवालिया होने के करीब पहुंचा दिया है, लेकिन फिर भी इक़्तिदार को चिमट कर बैठे हुए हैं और किसी तरीके से चाह रहे हैं कि ये मुद्दत भी पूरी और 1 साल के लिए मज़ीद हुकूमत को एक्सटेंड कर दिया जाए। तो अगर जो इसहाक डार, जो बहुत बड़े मईशत दान समझते हैं, ख़ुद को मईशत का आइंस्टाइन समझते हैं, उन्होंने जो मुल्क को स्नैच पर पहुंचा दिया है, उसके बाद अगर साल भी ले लें, 2 साल भी ले लें, ये मुल्क खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट कर सकता है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि मुल्क जो है वो डिफ़ॉल्ट होने से बच जाएगा। तो ऐसी कोई भी चीज़ समझ नहीं आ रही। बहरहाल अब कहने का मकसद ये है कि चाहे मुशाहिद हुसैन सैयद हों, चाहे शाहिदा खान अब्बासी हों, वो सारे अब खुलकर इज़हार कर रहे हैं मरीम नवाज़ के आने के बाद जो है पार्टी संभलेगी नहीं, बल्कि मज़ीद बेचैनी आ रही है उसके अंदर और खुलकर बेचैनी सामने आ रही है। और हमें नज़र आ रहा है कि बाकायदा मुस्लिम लीग नून में इस टाइम रिफ्ट पड़ चुकी है, रिफ्ट की सी कैफियत है। तो जो इम्पोर्टेड हुकूमत थी उसका खमियाजा अब अमेरिका भी देख रहा होगा और अपना भी अंजाम अब देख रहा है कि उसके साथ हो क्या रहा है।
میں آپ کو فردر مزید بتاتا چلوں کہ کیونکہ یہ لنکڈ ہے ساری چیزیں کہ امریکہ نے کیا گل کھلائے اور پاکستان کے اندر کس طرح سے افراتفری پیدا ہوئی، اور اب اس کے بعد اب امریکہ کے اندر کس طرح کی معاشی افراتفری ہے. میں آپ کو مزید اس کی فردر چیزیں بتاؤں کہ اب امریکہ جو ہے وہ ڈیفالٹ ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے، اور اتنی بڑی معیشت ہے یہ اس کے باوجود ڈیفالٹ ہونے کے دہانے پر ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ میں آپ کو کچھ اسٹیٹس اور فیکٹس اینڈ فگرز بتاتا ہوں جو امریکی محکمہ خزانہ کے ہیں، خود انہوں نے کوٹ کیے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی اس ٹائم امریکہ کے قرضوں کا جو حجم ہے مجموعی طور پر دیکھا جائے 31,000 کھرب ڈالر ہیں، اور یہ رقم امریکہ کی ٹوٹل جی ڈی پی کے 98% بنتی ہے. 98%، یہاں سے اڈیا لگائیں. اس کے علاوہ صرف گزشتہ 8 ماہ کے دوران ملکی قرضہ جات میں 1 کھرب ڈالرز کا اضافہ ہوا ہے. جی ہاں، 1 کھرب ڈالرز کا اضافہ. یہ کوئی معمولی اضافہ نہیں ہے، یہ بہت غیر معمولی اضافہ ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو میں بتاؤں کہ جنوری 2009 میں جب براک اوباما تھے اس میں قرضہ جات میں جو اضافہ ہوا امریکہ کی وہ 10.6 ٹریلین ڈالرز تھے. پھر ٹرمپ کے دور میں یہ بڑھتے ہوئے 19.9 ٹریلین ڈالرز تک پہنچ گئے، اور اب جو بائیڈن نے جنوری 2021 کے اندر اپنا عہدہ سنبھالا ہے اور اس میں 27.8 ٹریلین ڈالرز کا قرض ہو گیا ہے. لیکن ابھی ٹوٹل جو میں آپ کو بتایا ہے وہ پہنچ گیا ہے 31,000 کھرب ڈالر، اس کے مد میں پہنچ گیا ہے. ٹھیک ہے، اور یعنی مطلب جو بائیڈن نے بھی قرض لیا ہے تو یہاں تک پہنچ گیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد اب غالب امکان جو ہے وہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے، امریکی جو معیشت دان ہیں، ماہر معاشیت ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ پہنچ جائے گا 2030 تک. امریکہ کا قومی سطح پر جو قرض ہے وہ 50 ٹریلین ڈالر تک پہنچ جائے گا. جی ہاں، 50 ٹریلین، اور یہ چھوٹی اماؤنٹ نہیں ہے. اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 2008-9 کے اندر مالیاتی بحران پیدا ہوا تھا، اور پھر کرونا بھی آ گیا. اب کرونا سے پہلے ہی اخراجات اور آمدنی میں جو تھا وہ غیر توازن تھا، اور توازن نہیں تھا امریکہ کی جو اکانومی ہے اس میں. اور یہی وجہ تھی، یہ فیکٹر ہے جس کی وجہ سے اب یہ تیزی سے ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے، اور یہ جاپان کی طرح جو ہے نا یہ مقروض ہوتا چلا جا رہا ہے. جاپان کا بھی میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں تو جاپان پر قرضوں کا جو حجم ہے نا اس ٹائم 9.2 کھرب امریکی ڈالر ہے، اور یہ جاپان کی جی ڈی پی کا 2.66% بنتا ہے. اور جاپان پر قرض کا بوجھ بڑھنے کا آغاز جو ہے وہ 90 کی دہائی میں ہوا تھا، جب اس کا مالیاتی اور ریئل اسٹیٹ کا جو نظام ہے پوری طریقہ سے تہس نہس ہو گیا تھا، درم برم ہو گیا تھا. اور چند برسوں میں یعنی 2000 تک جاپان پر قرضوں کا بوجھ بڑھ کر اس کے جی ڈی پی کے 100% تک آ گیا تھا، جو 2010 تک جو ہے مزید دگنا ہو گیا. مزید یعنی جاپان کے بعد امریکہ جو ہے وہ تیزی سے قرضوں کے بوجھ تلے دبتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو یہ امریکہ کی حالت ہے اس ٹائم، لیکن یہ در اندازی سے باز نہیں آتا. دوسروں کے گھروں میں جھانکنے کی عادت اس کی جا نہیں رہی، اور اب یہ نشان عبرت بننے جا رہا ہے. اگر یہی سیناریو رہا تو پھر امریکہ جو ہے وہ ڈیفالٹ ہوتا چلا جائے گا اگر اس نے اپنی طرز سیاست پر غور نہیں کیا. لیکن امریکہ کی جو اپوزیشن ہے وہ جو بائیڈن سے بات کرنے کے لیے تیار ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں ہم جو بائیڈن سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں، اگر جو ملکی معیشت ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے ہم اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پر اقتدار سے چمٹنے کی روش ہے، یہاں پہ کوئی بات کرنے کو تیار نہیں. کہتے ہیں جی وہ ایک عمران خان پہ ملبہ ڈال رہا ہے، اور جو عمران خان ہیں وہ اپنی جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس سے نجات دلائیں. لیکن حکومت جو ہے، یہاں تک کہ عمران خان کہتے ہیں کہ ہم ڈائلاگ بھی کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن استعفے قبول کر لیے جب پارلیمنٹ میں آنے کی بات کی عمران خان نے. تو یہ تو سینیریو ہے اس حکومت کا، یہ اس کا اصل چہرہ ہے، مکروہ چہرہ ہے. اور آپ دیکھیے کہ ملک کو تیزی سے یہ ڈیفالٹ کی طرف لے کر جا رہے ہیں. لیکن انشاءاللہ تعالی یہ ملک ڈیفالٹ نہیں ہوگا، کیونکہ قدرتی طور پر اس کا سٹرکچر ہی ایسا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اتنا لوٹنے کھانے کے باوجود بھی یہ ملک چل رہا ہے اور آگے بھی چلتا رہے گا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.